अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से रोज़ नई खबरें आती हैं और आज का दिन यकीनन उनके लिए अच्छा साबित नहीं हो सका, क्योंकि आज हमने देखा कि जो पार्टी का मरकज़ी दफ्तर है वहाँ पर मौजूद मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ़ हसन साहब को जिस तरह गिरफ्तार करके ले जाया गया, खबरें ये भी रहीं कि बैरिस्टर गौहर साहब भी इसमें शामिल थे, लेकिन बाद में इस्लामाबाद की पुलिस की तरफ से इसको डिनाई कर दिया गया और कहा यह गया कि डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी रेड लाइन को क्रॉस कर रही है, जो कि स्टेट के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आज इसी बात का इहाता करती रही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिजिटल टेररिज्म की बुनियाद रख रही है। जो सियासी और इम्पॉर्टेंट तरीन इशूज़ हैं पाकिस्तान के हवाले से, उनके ऊपर भी सियासी तौर पर खेलने की कोशिश की जा रही है। बड़े संगीन इल्ज़ामात थे और ख़ास तौर पर इनडायरेक्टली उन्होंने हवाला अदालतों का भी दिया, जिस बारे में कई मरतबा चाहे वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा हों, चाहे वज़ीर आज़म साहब हों, शहबाज शरीफ साहब, या फिर साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब हों, वक्तन फ़वक्तन पिछले कुछ दिनों से यक आवाज़ होकर ये बात कर रहे हैं कि अदालतों से भी इनको रिलीफ दिया जा रहा है, जिस रिलीफ की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप तवक्को नहीं करती या डिज़र्व नहीं करती। लेकिन अब देखना ये भी होगा कि जो केसेस फाइल किए जा रहे हैं उनके खिलाफ, उन केसेस में भी कुछ जान है या फिर नहीं। ये एक ऐसी गुत्थी है जो बज़ाहिर सुलझती हुई नज़र नहीं आती है, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ मसाइल में इजाफा हो रहा है। एक तरफ ये बात भी कही जा रही है कि क्या ये हुकूमत अपने 5 साल पूरे कर सकेगी, और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि 5 साल दूर की बात नजर आती है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का भी खात्मा कर दे तो ये मुल्क को डिस्टेबलाइज करने के लिए काफ़ी होगा। टेक्नोक्रेट हुकूमत की बाज़गश भी सुनाई दे रही है। यकीनन ये एक ऐसा कन्फ्यूजन है जो फरवरी में होने वाले इंतखाबात के बाद ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा है, लेकिन उसके बाद यकीनन लोगों में इज़्तिराब पैदा कर रहा है। और यकीनन इस वक्त मुश्किल तरीन वक्त खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी है, जिनके ऊपर ये संगीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं। और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब साहब ने इसका खुलकर जवाब भी दिया। अब क्या आगे सियासी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली होगी, इसी के ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं वकील नईम हैदर पंजोता साहब मेरे साथ आज प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मौजूद है। नईम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर, ये बताइएगा कि आज उमर अयूब साहब, बैरिस्टर गौहर साहब ने यकीनन उन एलिगेशंस का जो कि हुकूमत लगा रही है, इदारे लगा रहे हैं, जवाब तो दिया, लेकिन आपके ख्याल में दोनों तरफ से, इदारों की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि सबूत बराबर मौजूद हैं। आपको लगता है कि सबूतों की मौजूदगी में इस किस्म के इल्ज़ामात और फिर उसको साबित करना ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें PTI अगर ख़ुद भी पढ़े तो कितना मुश्किल होगा उनके लिए निकलना, अगर तो सबूत मौजूद हुए? देखिए, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया सना। सबूत की बात की जाए ना तो मैं आपको बड़ा क्लियर कहूँ कि खान साहब के हवाले से, PTI के हवाले से इन्होंने बड़ा कहा कि बड़े सबूत हैं, बड़ी एविडेंस है, शवाहिद हैं हमारे पास, 9 मई के हवाले से हैं, इन्होंने इधर उधर रियासत के ख़िलाफ़ बातें की, ये किया वो किया। लेकिन मैं क्योंकि ख़ुद भी ट्रायल कर रहा हूँ, केसेस कर रहा हूँ, और खान साहब के 9 मई के हवाले से 3 मुकदमात में उनकी बरीयत भी करवाई है मैंने, तो मुझे बड़ा अच्छी तरह पता है कि रिकॉर्ड के ऊपर क्या है, प्रोसिक्यूशन के पास क्या एविडेंस है। प्रोसिक्यूशन सरकार है ना, कौन जिन्होंने पीछे से एविडेंस देनी उन्होंने भिजवाना है कि जाकर आप केस लड़ें, तो नाकाम है, बिल्कुल कुछ भी नहीं है, उनके पास कोई एविडेंस ही नहीं है। जब मैंने कहा कि जी आप बताएं कि नाकाबिल तर्दीद शवाहिद लाएं सामने रिकॉर्ड के ऊपर, 9 मई के हवाले से, तो कोई उनके पास एविडेंस नहीं है। वो कहते थे ना जी कि ये बिल्कुल वहाँ पर धावा नहीं, वो जो कॉल्स कह रहे होते थे पंजाब में इसकी 300 कॉल्स हैं, उसकी 50 कॉल्स हैं, उन तमाम लीडरशिप का वो तो यही हवाले देते थे। कोई एक कॉल जो है वो नहीं लाई गई रिकॉर्ड के ऊपर, कोई एक एविडेंस नहीं लाई गई, कोई खान साहब की जूम मीटिंग के हवाले से नहीं बताया गया कि ये। अब उन्होंने किया क्या लाहौर वाले केसेस के अंदर कि 2 सरकारी गवाह लेके आ गए, उन्होंने कहा जी कि ये सरकारी मुलाजमीन थे और ये ज़मान पार्क मीटिंग के अंदर मौजूद थे, जहाँ पर खान साहब ने बैन किया और यास्मीन राशिद साहिबा को कहा कि आप जाकर आपने बंदे निकाल लें, और उसके अलावा बाकी तमाम को कहा कि आपने जाकर हमला कर देना है। अब देखें, कोई भी सरकारी अफसर जो है उसको आप कहेंगे कि आप जाकर एविडेंस दें तो वो देगा। एविडेंस तो वो होती है ना कि जो आप लाएं कि ये आपकी आवाज़ है, ये आप बात करें, ये जूम मीटिंग है, ये एविडेंस है, ये कॉल रिकॉर्ड है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। तो इस तरह की एविडेंस ला कर और फिर कहना कि आप 9 मई की, मैंने खान साहब को बताया, मैंने कहा ये उसमें किया, तो खान साहब मुस्कुरा रहे थे कि देखें इनके पास गवाह भी अगर मिले हैं तो वो प्लांटेड लोग लेकर आए हैं, ऑन रिकॉर्ड कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिस पर खान साहब के ऊपर या लीडरशिप के ऊपर इस तरह का लगाएं। देखिए, वो सारा मामला जो हुआ उसके अंदर जुडिशल कमीशन की क्यों खान साहब ने बात की। जब आप किसी के ऊपर केस बनाते हैं ना तो उससे मौका दिया जाता है कि आप अपना बताएं कि आपका क्या मौक़िफ़ है। अगर आप हमें मौक़िफ़ ही नहीं हमारा सुनेंगे, हमें मौके नहीं देंगे कि हम अपनी एविडेंस दें कि डॉक्टर यास्मीन राशिदा कैसे कह रही हैं कि कोई बंदा भी अंदर ना जाए, कोई बंदा भी जो है वो कोर कमांडर हाउस के अंदर नहीं जाएगा, हम पुरअमन है और पुरअमन रहेंगे। और उससे पहले भी एहतजाज हुई या बाद में भी हुए। आपने कहीं देखा कि मैं किसी बिल्डिंग के ऊपर चढ़ गया हूँ या कोई ऐसा बंदा लीडरशिप में? अब बज़ाहिर ये लगता है कि जो भी हुकूमत की तरफ से, एक तो मैं, क्योंकि सवाल बहुत सारे, वक्त थोड़ा सा कम है, एक तो ये कि जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत डिज़ोल्व करने का एक मतलब
ایک افواہ کہہ لیں یا اس کے اوپر خبریں زیر گردش رہیں پچھلے ہفتے بھی، تو آپ کے خیال میں کیا واقعی پی ٹی آئی پھر یہ غلطی کر رہی ہے؟ مطلب اس سے پہلے بھی ماضی میں جب حکومتیں ڈیزالو کی گئیں وہ صحیح فیصلہ نہیں تھا ٹیکنیکلی؟ پی ٹی آئی الیکشن کہتی ہے کہ الیکشن دوبارہ کروایا جائے، الیکشن جب دوبارہ خیبر پختونخوا میں تو آلریڈی جیتے ہوئے، وہاں دوبارہ کیوں کروانے ہیں؟ پاکستان میں ہم لیکن ڈیزالو تو وہ کے پی کی کرنا چاہ رہے ہیں۔ ڈیزالو ایسے نہیں ہوگی، اگر الیکشن ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی تمام ہوں گی، اور الیکشن کی طرف اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو الیکشن کی صورت میں ڈیزالو کرنے کی بات ہو سکتی ہے، ادروائز نہیں۔ یہ کل بھی بات مولانا صاحب کے حوالے سے بھی مجھے، کیونکہ مولانا صاحب نے یہ بیان دیا تھا، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ ڈیزالو کرنے کی طرف جا رہی ہے۔ اور باقی خان صاحب نے جوڈیشل کمیشن کا کہا ہے، سپریم کورٹ میں ہم جا رہے ہیں، قاضی فیصل صاحب جو ہیں جوڈیشل کمیشن کس حوالے سے؟ 9 مئی کے حوالے سے، اور سپریم کورٹ میں ہم جا رہے ہیں، ریکیوزل دے رہے ہیں قاضی فیصل صاحب کے اوپر کہ آپ خان صاحب کے کیسز نہ سنیں۔ عامر فاروق صاحب کے خلاف ہم ریفرنس جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں بھجوا رہے ہیں۔ لیکن وہ تو بہتر، مطلب ان کے کورٹ سے تو بہتر فیصلے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو بہتر فیصلے آ رہے ہیں۔ دیکھیں 130 سے زیادہ درخواستیں اپنے پاس رکھی، 4 5 7 یا ایسے کیسز ہوں گے جن میں اب کیسز کے اندر تھا کچھ نہیں، تو ان کے پاس آپشن نہیں تھا۔ اب آپشن ہی نہ ہو اور جج بینچ بنا ہوتا ہے، 7 دوسرے جج ہوتے ہیں تو وہ بھی اوپینین دے رہے ہوتے ہیں، میڈیا بھی ہوتا ہے، کیونکہ بند کمروں کے اندر فیصلے سنائے گئے نا، تو ان سے تو کوئی کسی قسم کی کوئی ہمیں امید نہیں ہے۔ آج تک ہمیں دیکھ لیں کہ جلسہ کرنے کی اجازت ہوئی اسلام آباد میں۔ نہیں تو اب آپ کو پریڈکٹ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے بظاہر تو لگتا یہ ہے ہر کچھ دنوں کے بعد کہ پی ٹی آئی کے لیے حالات سازگار ہوں گے، آپ لوگ اپنے آفیسز کھولتے ہیں، اپنے جو سیکریٹریٹس ہیں وہ کھولتے ہیں، لیکن کبھی اس کو بلڈوز کر دیا جاتا ہے، کبھی کچھ ہو جاتا ہے، تو آپ کے خیال میں کیا لگ رہا ہے کہ کیا مشکل وقت اور قریب آ رہا ہے پی ٹی آئی کے؟ دیکھیں اب تو عادت ہو گئی ہے، تو لہٰذا وہ جتنا کرتے رہیں، اب جو ایک لائن ہوتی ہے، مقصد ہوتا ہے، کیا ہے؟ کورٹس ہیں، دیکھیں کورٹ سے ہی ہمارے پاس حل ہیں، اور پرامن احتجاج بھی ہمارے پاس حل ہے۔ ہم احتجاج بھی کریں گے، ہم اس کے اندر جلسہ بھی اسلام آباد کے اندر کریں گے، اور اگر اجازت نہیں ملی تو پھر ہم پھر بھی کریں گے جلسہ۔ اب جلسہ ہوگا بغیر اجازت کے، کہاں پہ؟ اسلام آباد میں۔ اسلام آباد میں ہوگا۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ پہلے بھی انہوں نے 2 ہے دن جب کے کورٹ وقفے سے آپ کو اجازت دے فیصلہ، اور وہ امپلیمنٹ نہ کریں، کورٹ توہین عدالت کی کارروائی کرے، اس کے اوپر بھی نہ کچھ ہو، کیونکہ اگر دوسری جماعتیں نکل سکتی ہیں، نون لیگ، پیپلز پارٹی میں سب کو اجازت ہو سکتی ہے، کسی کو بھی ہو سکتی ہے، تو پھر ہمیں کیوں نہیں؟ ہم کوئی دہشت گرد ہیں؟ اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی جو عوام کی نمائندگی کرتی ہے، جو ملک میں رول آف لا کے لیے کھڑی ہے، جو آزاد عدلیہ کی بات کرتی ہے، ہمارا تو کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہوتا کسی میں کہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے کیسز جو ہیں وہ اس میں سے نکال کر ہمیں لندن بھجوایا جائے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ملک کے اندر رول آف لا ہو۔ اچھا، مخصوص نشستوں کے حوالے سے آخری سوال ہے کہ فیصلہ تو بظاہر بہت بڑی اچیومنٹ تھی جو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آیا، لیکن آپ کے خیال میں آثار ایسے نہیں لگ رہے کہ حکومت مخصوص نشستیں وہ دینا چاہتی ہے پی ٹی آئی کو؟ دیکھیں مخصوص نشستیں اگر الیکشن کمیشن اس کے حکم کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرتا نا، تو الیکشن کمیشن کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ پہلا آرٹیکل 6 بھی باقی ہے جو قاضی صاحب نے ابھی تک اس کے اوپر زیر غور نہیں کیا، کیونکہ سپریم کورٹ کے 8 ججز نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی غلطی تھی کہ انہوں نے پی ٹی آئی کے امیدواروں کو آزاد کیا۔ تو جب الیکشن کمیشن کی غلطی بھی آن ریکارڈ آ گئی ہے تو پھر ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ مخصوص نشستوں کے اوپر وہ امپلیمنٹ نہیں کرنے جا رہے، کیونکہ انہوں نے اپنی اوپینین نون لیگ اور انہوں نے اپنی مل کے اوپینین دے دی ہے، کیونکہ وہ نون لیگ کی باڈی بنا ہوا ہے۔ دیکھیں ادارے جو ہیں نا وہ آزاد، وہ کسی حکومت کے تابع نہیں ہوتے۔ اب الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، اس نے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے ہیں، اس نے نہیں دیکھنا کہ کون ہے۔ نگران سیٹ اپ میں وہی لوگ تھے جو آج حکومت میں، ان کے انڈر ہی اس ٹائم بھی وہ کام کرتے رہے اور آج بھی کرتے رہے، پیچھے سے کہیں اور بھی انسٹرکشن آتی رہی۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ ریویو جو ہے اس کا ڈیسیجن آ جائے، ریویو کے ڈیسیجن کے بعد ہم دیکھیں گے۔ پہلے انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن جو ہوئے ہیں تو ہم نے تو الیکشن سپریم کورٹ کا حکم نہیں مارا اور ہم نے 90 ڈیز کے اندر الیکشن نہیں کروائے، اب کیا ہو جائے گا؟ تو مطلب ملک کے اندر یہ چاہتے ہیں کہ قانون ملک ان کے مطابق چلے، قانون کے مطابق نہ چاہیے۔ یہ بدماشی ہے نا، کھلے عام گنڈا گردی ہے، اور میں سے یہی کہوں گا کہ یہ گنڈا گردی ہے اور یہ آئین کی خلاف ورزی ہے۔ غداری کے مقدمات ان کے اوپر بنانے چاہیے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ اور یہ جو ججز کھڑے ہیں سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں یا مختلف جگہوں پر، وہ بڑا زبردست کھڑے ہیں اسی بات کے اوپر۔ وہ یہ نہ کہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ رول آف لا، اگر ہم غلط کسی جگہ پر ہوں گے نا وہ ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ آپ نے یہ غلطی کی، آپ نے یہ کیا، آپ نے، لیکن جہاں پر وہ دیکھتے ہیں کہ کس کا حق کیا بنتا ہے تو وہ مکمل انصاف انہوں نے دیا ہے، جو کہ آرٹیکل 187 جو ہے سپریم کورٹ کے پاس آئین پاکستان کے مطابق وہ کمپلیٹ جسٹس دینے کا اختیار تھا، اس کے اندر رہتے انہوں نے انصاف دیا۔ بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب، پاکستان تحریک انصاف رہنما۔ یقیناً قانونی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک اپنا راستہ بھی موجود ہے، لیکن مسائل اپنی جگہ برقرار ہیں اور یقیناً اس کے لیے جو حکمت عملی ہے اس کا بھرپور جائزہ لینے کے بعد کوشش کرنی چاہیے، ورنہ جس طریقے سے کریک ڈاؤن کی کوششیں ہو رہی ہیں حکومت وقت کی طرف سے، اگر تو ثبوت فراہم نہ کیے گئے تو یقیناً ان کے لیے بڑی امبیرسمنٹ ہوگی۔ ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد سیاسی طور پر اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से तैयार नज़र नहीं आती थी, जिस तरह रऊफ हसन साहब जो कि उनके मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं उनको गिरफ्तार किया गया, और उसके बाद जो आज DGISPR की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें जिस तरह खुलकर बात की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव बिल्डिंग के ऊपर, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया को एज ए डिजिटल टेररिज्म प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने के, लगता यह है कि बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आने वाले दिनों में सामने आएंगी, लेकिन सियासी तौर पर क्या मुल्क इसका मुतहम्मिल हो सकता है या फिर नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल होगा। दूसरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी बड़ी इत्तेहादी जमात वो भी अभी तैयार नज़र नहीं आती है कि अगर ऐसा कोई गैर जमहूरी कदम किसी एक सियासी जमात के खिलाफ भी बगैर सबूतों की बुनियाद पर उठाया गया तो क्या ऐसी किसी कदम या ऐसे किसी स्टेप के ऊपर ख़ास तौर पर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सपोर्ट करती नज़र आएगी, ये भी अभी तक वाज़े तौर पर उस तरह सामने नहीं आ सका है, लेकिन ये ज़रूर वाज़े हो रहा है या कम से कम इसके असरात ज़रूर सामने आने शुरू हो गए हैं कि यकीनन हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भरपूर तरीके से एक पेज के ऊपर मौजूद हैं। इसी पूरे मामले के ऊपर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी और तजिया पर्सन भी हैं मुनीब फारूक साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मुनीब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। अगर आप सुन सके हो आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो ये फरमाइएगा कि इससे पहले की भी जो आखिरी 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी उसमें खुलकर बात तो की थी DGISPR ने PTI के हवाले से, लेकिन आज उनका लबो लहजा बड़ा सख्त भी था, बड़ा डायरेक्ट भी था। ख़ास तौर पर ऐसा लग रहा था कुछ मौक़ों के ऊपर कि वो अदालतों को भी इनडायरेक्टली मुखातिब कर रहे हैं कि 9 मई के मुल्ज़िमान को इस तरह ढील नहीं मिलनी चाहिए वरना ये वाक़यात बढ़ेंगे। फिर उन्होंने कहा कि सियासी जो इशूज़ हैं उनको भी आपने अपने सियासी मफादात के लिए भेंट चढ़ा दिया। यानी लग ये रहा है कि वो एग्रेसिव ज़रूर थे या फ़ौज एग्रेसिव ज़रूर है, लेकिन जमात के साथ अदालतों के हवाले से भी कोई अच्छा रवैया नहीं नज़र आया आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में। बहुत शुक्रिया। देखिए, जो पहले भी रेफरेंस था, जो पहले की जिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का जिक्र आपने भी किया था, वो DGISPR बहैसियत तर्जुमान पाकिस्तान फ़ौज के और बहैसियत एक इदारा फ़ौज के अंदर नाराज़गी तो मौजूद है प्रोसिक्यूशन से, अदालतों से, कि 9 मई एक बड़ा सीरियस मामला है और इस हवाले से क्यों अब तक वो कार्रवाई नहीं की जा सकी या वो सजाएं नहीं दी जा सकी जिनकी मुतमन्नी है पाकिस्तान की फ़ौज के। पाकिस्तान की रियासती इदारे के ऊपर, फ़ौज के ऊपर हमला किया गया, फ़ौजी तनसीबात को जलाया गया, तो क्यों अब तक सजाएं नहीं मिली? तो जब ये रेफरेंस हुकूमत को भी जाता है, ये रेफरेंस पाकिस्तान की अदलिया को भी जाता है, लेकिन बहरहाल अदलिया की तरफ से जो हमें मौक़िफ़ मिलता है वो यही कि बहरहाल जो सज़ा है वो सबूतों और शवाहिद की बुनियाद पर होनी है। जो सबूत या शवाहिद प्रोवाइड किए जाते हैं, अब ये देखने वाली बात है क्या वो अदालत में ऐसे होते हैं जिनके ऊपर सजाएं दी जा सकें। लेकिन बहरहाल ये एक प्रॉब्लम बहुत बड़ा है। और आज जो एक सख्त बात जो कि DGISPR ने कही कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से और ओवरऑल उन्होंने कहा कि वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, बिल्कुल सियासी माफिया का इस्तेमाल किया। एग्जैक्टली, वो सियासी माफिया का लफ्ज इस्तेमाल किया। अब विदाउट नेमिंग और पर्टिकुलराइजिंग PTI, वी एग्जैक्टली नो व्हाट ही वाज रेफरिंग टू। वो PTI की तरफ रेफर कर रहे थे और जिस फस्तायत की और जो सानहा 9 मई के मुल्जिमान की वो बात कर रहे थे, उनका ताल्लुक भी बाय एंड लार्ज वो फौज के अंदर यही है कि ये तहरीक इंसाफ ने किया है। अब ऊपर से तुरफा तमाशा ये कि इमरान खान साहब गैर रस्मी गुफ्तगू में खुद सहाफ़ियों को कह दें कि मैंने कहा था कि जी वो आप जाकर GHQ के सामने एहतजाज करें, तो जहाँ तो वो मसला ये है कि मैं कह दूं कि मैं सड़क बंद कर दें, अपने दोस्तों को कहूँ कि जी आप सड़क बंद कर दें। अब वो सड़क बंद कर दी है, साथ ही वो पत्थर मार के शीशे तोड़ने लग पड़े, तो मैं कहूँ कि नहीं, इसका मैंने मना किया था। बिल्कुल, हाँ, इसका मैंने मना किया था और सड़क बंद करने की खाली मुझे सजा दे, फिर वो तो नहीं होता ना, फिर तो आपको पता है मामला हाथ से निकल जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक, अच्छा, लेकिन अब ये फरमाएं कि अब आपने वाजे तो किया, लेकिन अब एक दूसरी सूरत ये है कि कुछ अब जो इक़दामात हैं वो हुकूमत की भी तो बज़ाहिर हाथ में है ना। अब खान साहब के ऊपर आर्टिकल 6 लगाने की बात कर रही है मौजूदा हुकूमत, पीपल्स पार्टी भी इसमें कंफ्यूज नज़र आती है या शायद बोलना नहीं चाहती है या इस अहम फैसले में अपना जो कंसेंट है वो शामिल नहीं करना चाहती है। आपके ख्याल में अगर ये आर्टिकल 6 लगाने की बात करते हैं तो क्या वाकई बज़ाहिर ये आगे चलकर आपको पूरी जमात को ही बैन करना या लीडरशिप को बैन कर देना, आपको लगता है कि ऐसा मुमकिन हो सकेगा? क्योंकि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीगली अपनी बैटल लड़ रही है, सही है या गलत है, लेकिन वो तो इसके खिलाफ चले जाएंगे कोर्ट्स में। देखिए सना, दो चीज, एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है, इम्पॉर्टेंट बात ये है कि दो चीजें ना, एक ये कि वो कामयाब हो पाएंगे
حکومت یہ کرنے میں. دوسرا یہ ہے کہ جو ارادہ ہے, ارادہ تو یہ ہے کہ قاسم سوری صاحب, عارف الوی صاحب اور عمران خان صاحب کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنانا ہے. کامیاب ہو پاتے ہیں, عدالتیں اسے کامیاب ہونے دیتی ہیں, یہ دیکھنے والی بات ہے, یہ وقت ہمیں بتائے گا. اور ریاست کیا ادارہ یا اسٹیبلشمنٹ بالکل اس کے اوپر ان کا انحصار ہے, وہ بھی یہی چاہتے ہیں. تحریک انصاف کو میں نے پچھلے ہفتے میں نے یہ خبر دی بحیثیت ایک صحافی کے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے, اس پر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا. اب آپ کے سامنے جو پریس ریلیز الیکشن کمیشن کی آ گئی, اس سے واضح ہوتا ہے کہ اس پر کوئی عمل درآمد بدقسمتی سے نہیں ہوگا. ساتھ ہی ساتھ جو بین کرنے والا معاملہ ہے, یہ بھی کوئی اچھی تاریخ نہیں رقم ہو رہی کہ پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت کو نیشنل سیکیورٹی کے لیے تھریٹ ڈکلیئر کیا جا چکا ہے. اسٹیبلشمنٹ پاکستان تحریک انصاف کو ایک انتشار پسند جماعت بدقسمتی سے سمجھتی ہے, عمران خان صاحب کو ایک انتشار پسند سیاسی شخصیت سمجھتی ہیں, جو کہ بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے اور تشویشناک بات ہے. کیونکہ اس بات کو بھی ہم ڈینائی نہیں کر سکتے کہ پاکستان تحریک انصاف بحیثیت جماعت بے شمار فالوئنگ رکھتی ہے, سیٹ بھی ہے, ووٹر بھی ہے, سپورٹر بھی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف آج جس جگہ کھڑی ہے, بدقسمتی سے مجھے وہ کہتے ہیں نا somebody is going down the hill, تو مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کی جو ٹریجیکٹری ہے وہ بجائے یہ کہ وہ کوئی تھوڑا بہتری کی طرف جائیں, بدقسمتی سے with every passing day بحیثیت جماعت پاکستان تحریک انصاف زبوحالی کا شکار ہوتی ہے, زوال کی طرف جا رہے ہیں. اچھا, لیکن اگر آپ اسی تھیوری پہ ہم بلیو کریں تو آپ کے خیال میں کیا پھر پی ٹی آئی کے اوپر اگر بین لگے یا نہ لگے, جس طرح رؤف حسن صاحب کو گرفتار کیا گیا, ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے بڑے سنگین کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر ایلیگیشنز بھی لگائے گئے ہیں اور اس کے ثبوت بھی موجود تھے, اسی وجہ سے وہ گرفتاری عمل میں لائی گئی, تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا واقعی پارٹی تو چلیں بین کرنا بعد کی بات ہے, لیکن پارٹی کے عمومی امور چلانا خود پی ٹی آئی کے لیے کتنا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ بظاہر تو کوئی اور لیڈرشپ, سیاسی لیڈرشپ تو ابھی تک اس طرح واپس نہیں آ سکی جماعت میں جتنے باقی لوگ ابھی شامل ہیں یا جو فرنٹ پر نظر آتے ہیں. دیکھیے, جہاں لڑائی لاجک, منطق, قانون اور ان چیزوں سے بڑھ جائے اور نکل جائے, باہر چلی جائے, تو پھر وہاں صورتحال ایسی پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ کسی کے قابو میں نہیں رہتی. یہاں حالات ہم اسی جگہ چلے گئے ہیں, اس جگہ پر چلے گئے ہیں. اب یہ جس طرح رؤف حسن صاحب کی گرفتاری ہے, یہ بھی ایک ایسی بات ہے جس سے سوال اٹھتے ہیں. لیکن اگر ریاست کا مقدمہ اتنا ٹف ہے اور ان کے پاس شواہد ہیں کہ جی یہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے, اس بات سے تو ہم اس کو ہم قطع نظر نہیں کر سکتے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے نیمڈ اور ان نیمڈ سپورٹرز ہیں, وہ سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کی فوج اور فوج کی قیادت کے اوپر کس طرح کے حملے کر رہے ہیں. اب اس کو تو ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتی فوج. اور فوج دیکھیے بحیثیت ایک ادارہ بڑا جیلسلی گارڈ کرتی ہے اپنے انسٹیٹیوشنل پرائیڈ کو. تو جو انسٹیٹیوشنل پرائیڈ ہے وہ پھر اس کے لیے پھر بہت سی چیزیں کی جاتی ہیں, اور فوج وہ بہت ساری چیزیں کرتی بھی ہے. وہ درست کتنی ہے, ان کی لیگیلٹی کے اوپر ایشو ضرور ہو سکتے ہیں, سوال کیا جا سکتا ہے, ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, لیکن میں تو بحیثیت صحافی صرف خبر دے سکتا ہوں کہ خبر یہی ہے کہ حالات بہت کشیدہ ہیں اور معاملات بہت سخت ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی اچھی خبر بدقسمتی سے مجھے آنے والے دنوں میں بھی ہوتی نظر. اچھا, بس لاسٹ فیو منٹس آپ کے میں لوں گی. مجھے ایک سوال تو ایک تو یہ کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک ضمنی سوال ہے کہ آپ کے خیال میں جو خبریں آتی رہیں گزشتہ ویکینڈ پہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک یہ آپشن موجود ہے کہ وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو ڈیزالو کر دے, آپ کے خیال میں ٹیکنیکلی کیا اس وقت پاکستان یا وہ صوبہ بھی افورڈ کر سکتا ہے کہ پی ٹی آئی ایک مرتبہ پھر ایسا غلط فیصلہ کرے جس کے اثرات پورے ملک کے اوپر پڑیں؟ ایک تو یہ کہ کیا ان کو یہ سین ایڈوائسز کی ضرورت نہیں ہے؟ اس وقت جو لیڈرشپ ہے وہ تو اپرچونسٹ بظاہر اتنی نہیں ہے نا جتنی ماضی کی لیڈرشپس رہی ہیں خان صاحب کے ساتھ, تو آپ کے خیال میں وہ اتنا سنجیدہ فیصلہ کریں گے؟ اور دوسرا, گورنمنٹ کی بھی اپنی پوزیشن اگر دیکھیں فیڈرل گورنمنٹ کی, تو وہ بہت سٹرونگ نظر نہیں آ رہی ہے. ان دو پہ آپ کا کیا ٹیک ہے؟ دیکھیے, جو وفاقی حکومت ہے وہ بادی النظر میں آپ کو گریپل کرتی ہوئی نظر, بے شمار ایشوز سے نظر آئے گی کہ جی بہت سے معاملات ہیں جن کے اوپر بات ہو رہی ہے. لیکن ایز وی اسپیک, آج کی تاریخ تک پاکستان کی حکومت کو مکمل سپورٹ حاصل ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی. ابھی دور دور تک کوئی ایسے چانسز نظر نہیں آتے کہ پاکستان میں جو حکومتیں موجود ہیں, خاص طور پر وفاقی حکومت یا پنجاب حکومت, یہ ڈی اسٹیبلائز ہوگی. فی الحال ایسا کچھ
भी नहीं है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब मुकम्मल तौर पर हम आहंगी के साथ फौज की क़यादत के चल रहे हैं। जो तहरीक इंसाफ के हवाले से आपने बात कही है, मैं समझूंगा कि सियासी खुदकुशी होगी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत को डिसॉल्व करेगी। पहले उन्होंने नतीजा देख लिया, 2 हुकूमतें, 2 असेंबलियां वक्त से पहले डिसॉल्व करने का, कि वो उस पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम से ही बाहर निकल गए। वो निहायत ही गैर दानिशमंदाना फैसले थे, बेवकूफ़ाना फैसले थे जो तहरीक इंसाफ ने किए और फिर उसकी सजा भुगती। आज अगर वो इस सिस्टम से बाहर निकल गए तो वही स्टेटस होगा तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का जो खैबर पख्तूनख्वा में आज तो वो वहाँ पर वज़ारत आला एंजॉय कर रहे हैं, एक्सेस है, हुकूमत है, पूरा एक ब्यूरोक्रेसी का नेटवर्क है, इख्तियार है। बाद में तो वो नहीं रहेगा। तो फिर क्या लड़ाई अगर आप करने भी जा रहे हैं और अगर आप करना चाहते हैं हुकूमत छोड़कर भी, तो फ्रैंकली बात है कि रियासत से तो कोई नहीं जीत सकता। अगर आप ये सोच के आए कि आप कोई भी आके XYZ, मैं कहता हूँ कोई सियासी जमात कि आप आ जाएं और लड़ाई लड़ लें और फौज को लिटा दें, तो वो तो नामुमकिन सी बात, उल्टा हो जाता है। जिसने भी किया है वो उल्टा ही पड़ा है। तो लिहाजा इस चीज को सबको मनूज़े खातिर रखना चाहिए। मेरा ख्याल में सैनिटी का वक्त है, एंड आई रियली होप सैनिटी प्रिवेल। बिल्कुल ठीक। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन आपसे सिर्फ ये कि खान साहब के हवाले से बड़ी बातें होती रहीं कि उनके केसेस ख़त्म हो गए, PTI बड़ी पुरुमीद थी कि वो रिहा हो जाएंगे, लेकिन जैसे ही उनकी रिहाई का बज़ाहिर आसार नज़र आए उसी वक्त उनके कुछ नए केसेस बन गए। तो टेक्निकली आपको क्या लगता है कि ये जो केसेस अब नए बनाए गए हैं नेब रेफरेंसेस की सूरत में, ये कितने देर पा होंगे? क्योंकि बहुत से आईनी माहिरीन की ये राय भी है कि हुकूमत ने खुद इतने मजबूत केसेस नहीं बनाए थे जिनसे खान साहब मतलब कुछ केसेस तो वाकई थे जो जेन्युइन भी थे। तो आपके ख्याल में इस वक्त जो नए केसेस बनाए गए हैं वो भी क्या अर्जेंसी की बुनियाद पर ही हैं या उनमें कुछ वेटेज मौजूद है आपके ख्याल में? देखिए, 2 एलिमेंट हैं। एक ये कि केसेस खुद कितने मजबूत होते हैं, दूसरा ये है कि अदलिया कितनी सहूलत देती है इमरान खान साहब को। बहरहाल अदलिया के अंदर से तासुर आता है कि इमरान खान साहब विक्टिमाइज किए जा रहे हैं और उनकी मदद करनी है, ये नजर भी आता है एक एलिमेंट, इसका अंदेशा भी मिलता है। तो ये भी एक सूरत हाल है, लेकिन जो ओवरऑल हालात मुझे नजर आ रहे हैं उसमें कम से कम ये है कि जितने मर्जी केसेस बने और जितना मर्जी रिलीफ इमरान खान साहब को मिले, फिलहाल एज क्लियर एज दिस मुझे इमरान खान साहब बाहर आते हुए नजर नहीं आ रहे। ये तज्जिया नहीं है, ये मैं आपको खबर की बुनियाद पर दे रहा हूँ। आज तो यही फैसला है आज तक का, और रियासत और रियासती इदारे एस्टेब्लिशमेंट इस बात पर मुत्तफिक है कि हमने इमरान खान को बाहर नहीं आने देना। मेरे नजदीक कानूनी तौर पर अगर आप अंदर रख सकते हैं तो रखें। अब कानून से बालातर होकर रखेंगे तो मैं उसको बैसियत एक पाकिस्तानी या बैसियत एक सहाफी के दुरुस्त तो कभी नहीं कहूंगा, लेकिन खबर जरूर दे दूंगा कि जी ये इरादा है और ऐसा हो। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। मुनीफ फारूक साहब सीनियर सहाफ़ी भी हैं, तज्ज़िया के पर्सन भी हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन हकीकत की बुनियाद के ऊपर जो इस वक्त सियासी तौर पर असरात भी नज़र आ रहे हैं, हालात भी नज़र आ रहे हैं, उस पर बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने कुछ चीज़ों को क्लैरिफाई किया है कि हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या हैं, PTI का सियासी मुस्तक़बिल क्या है। एक मुख्तसर वक्फ़ा उसके बाद जहाँ PTI के सियासी मुस्तक़बिल की बात की है, वहीं ये भी जानना ज़रूरी है कि हुकूमत की अव्वलीन इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है अपोजिशन की जमात के हवाले से कि आखिर उसका मुस्तक़बिल क्या होना चाहिए। इसके ऊपर उनका टेक लेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत का और हुकूमत की इत्तेहादी जमातों का एक पेज पर होना बड़ा ज़रूरी होता है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो मसाइल या जो फैसले होने जा रहे हैं मुमकिना तौर पर, उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की अहम तरीन जमातों में से एक और हुकूमत की इत्तेहादी भी है, यकीनन एक पेज पर मौजूद नहीं है। इस हवाले से काफ़ी लेतोलाल से हुकूमत की तरफ से काम भी लिया जा रहा है कि आया अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी जमात के ऊपर बैन लगाने की बात की जाती है तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसे किसी कदम में उनका साथ देगी? क्योंकि जमहूरी हवालों से और जमहूरियत के हवाले से जो उसूली फैसले हमेशा से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती रही है, उसने उसको यकीनन एक अलग एक इंडिपेंडेंस प्लेस ज़रूर दिया है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में। और ख़ास तौर पर मुस्तक़बिल के हवाले से अगर कोई सख्त फैसले होते हैं तो क्या सियासी जमात के ऊपर इस किस्म की पाबंदियों को सपोर्ट करेगी या फिर नहीं, और क्या दीगर अहम फैसलों में भी वो हुकूमत का साथ देगी? इसी के ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं में शामिल मान कायरा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। कायरा साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये फरमाइएगा सर कि पहले तो एक अवलीन सवाल करना चाहूँगी, आज DG ISPR ने बड़ी अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें उनकी जो असल मकसद जो नज़र आ रहा था वो ये था कि जो सियासी माफियाज हैं वो किसी पॉलिटिकल सिस्टम को हाईजैक नहीं कर सकते हैं, और दूसरा ये कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेकर उन्होंने कहा कि डिजिटल टेररिज्म की अगर बुनियाद रखी गई है तो वो इस जमात ने सियासी निज़ाम में रखी है। सर क्या अगर इस किस्म का कोई फ़ैसला होता है
تو آپ کے خیال میں سیاسی جماعت کے حوالے سے ایسا فیصلہ کرنا درست ہوگا اگر کسی سخت اقدام کی طرف جاتے ہیں؟ پہلی گزارش تو یہ ہے جی کہ سخت اقدام کسی کی خواہش کے مطابق، کسی کے غصے کے مطابق نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کسی جماعت کی طرف سے ایسی پالیسیز کو سپورٹ کیا گیا ہے، ایسے اقدامات کیے گئے ہیں جن کے نتیجے میں وہ قانون حرکت میں آتا ہے جو کسی جماعت کی پابندی پہ منتج ہو، تو بالکل اس کے خلاف پروسیڈنگ ہونی چاہیے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو خالی غصے اور خالی کسی کی غلط کلامی کہہ لیجئے، بد زبانی کہہ لیجئے، اس کی بنیاد پہ اس طرح کے فیصلے مناسب نہیں ہوں گے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ایویڈنس کیا ہے، جی کیا ثبوت دیا جاتا ہے اس سارے عمل کے ساتھ ساتھ۔ اور اگر کوئی ایسا فیصلہ کوئی بھی فورم اگر کرتا ہے، کوئی بھی، تو الٹیمیٹلی تو وہ جوڈیشل ریویو میں جائے گا۔ یہ تو نہیں ہوگا کہ جوڈیشری اس کو نہیں دیکھے گی، اور اس ٹچ سٹون پہ اگر وہ پورا اترے گا تو بات بنے گی۔ ادروائز وہ ایک بیکار سی بحث اور بیکار سی ایک ایکسرسائز ہوگی۔ میں نہیں سمجھتا کہ جماعتوں پہ پابندی لگانے سے مسائل کا حل نکلتا ہے۔ ہاں، پی ٹی آئی کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں وہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، ہم بھی سارے پاکستان کا ایک ایک فرد، وہ سب چاہتے ہیں کہ ہم سیاست کے اندر مداخلت نہ کریں۔ اب تو جوڈیشل مداخلت بھی بہت ساری ہو گئی ہے، اور بہت سارا اختیار انہوں نے وہ اسرٹ کر لیا ہے جو کہ جوڈیشری کا اختیار نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے۔ اور ججز بیٹھ کے جس طرح کی کمنٹری کرتے ہیں، وہ ان کو بالکل ان کے عہدوں سے وہ بات میچ نہیں کرتی، نہ ان کو یہ زیب دیتا ہے، کیونکہ اس کے اوپر پھر پروگرام چلتے ہیں، اس کے اوپر مباحثے ہوتے ہیں، اس سے ایک ویو بنتا ہے۔ تو میں تو ہمیشہ جج صاحبان کے لیے بڑے ادب سے گزارش کرتا رہا ہوں کہ آپ کو فیصلے دینے چاہیے، کمنٹری نہیں کرنی چاہیے۔ وہ کمنٹ بیسیکلی کنفیوژن پیدا کرتے ہیں، تو آپ اختیار کا اتخاذ نہ کریں۔ اسی طرح جو دہشت ہے، اگر آپ ہمارے ادارے کو کوئی فرد، کوئی گروپ اگر وہ بدنام کر رہا ہے، تو کیا ہم صرف اس بنیاد پہ کہ یہ آزادی اظہار ہے، اب آزادی اظہار جو ہے یہ بھی یاد رکھیے کہ جو اخلاقی قدریں ہوتی ہیں نا، یہ میجورٹی کی رائے کے ساتھ چلنی ہوتی ہیں۔ اچھا، لیکن اب قائرہ صاحب، جو میں آپ کی گفتگو سے سمجھ سکی ہوں کہ بظاہر پیپلز پارٹی تو اس کانٹیکس میں کسی بھی سیاسی جماعت کے اوپر اگر اس قسم کے بین کی باتیں کی جاتی ہیں تو اگر ثبوت پرووائڈ کریں تو شاید پھر کوئی بھی جماعت ہو یا کوئی بھی پاکستانی ہو وہ اس کی سپورٹ میں جائے گا، لیکن بظاہر آپ کہہ رہے ہیں کہ ثبوت سامنے نہیں لائے جا رہے۔ آپ کے خیال میں کیا پیپلز پارٹی میں یہ ایلج نہیں کر رہا کہ نہیں لائے جا رہے، میں تو یہ کہہ رہا لائے جانے چاہیے، موجودہ حالات میں سامنے لے آنے چاہیے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا سر، اگر ایسے میں بھی حکومت ایک کوشش کرتی ہے، انہوں نے بھی وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی بلانا چاہا تھا، پھر وہ بھی منسوخ کر دیا۔ صبح رؤف حسن صاحب جو سیکٹری اطلاعات ہیں پی ٹی آئی کے، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا، تو لگ یہ نہیں رہا کہ کوئی حالات پی ٹی آئی کے لیے اچھے ہوں گے، لگ رہا ہے کہ معاملات خرابی کی طرف جا رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں پھر بھی پیپلز پارٹی یہ چاہے گی کہ سوچ بچار کر فیصلہ کریں، یا ان اینی کیس جو بھی ڈیسیجن ہو اس میں حکومت کا ساتھ دیا جائے گا بحالت مجبوری صحیح؟ دیکھیے، یہ جو بھی والا لفظ ہے نا، یہ تو کبھی لاگو نہیں ہوتا ہم پہ۔ ہم تو اپنے فری مائنڈ سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، ہم اتحادی ہیں۔ ہم گورنمنٹ اگر کوئی غلط فیصلہ کرے گی تو ہم گورنمنٹ کو کہیں گے کہ یہ فیصلہ نہ کریں، اور ان کو سمجھائیں گے، ان کو قائل کریں گے، اور ہم قائل کر لیں گے، یا وہ ہمیں قائل کریں گے کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ غلط ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم کسی کمپلشن کے تحت فیصلے کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ پابندی لگنا، کسی کو گرفتار کرنا، یہ کافی عرصے سے چیزیں چل رہی ہیں۔ یہ انفارچونیٹلی پی ٹی آئی اور ان کی قیادت نے اپنے لیے بھی کھڈے کھودے ہیں، سیاست کے لیے بھی کھودے ہیں، ہمارے لیے بھی کھودے ہیں، اور اداروں کے لیے بھی کھودے ہیں۔ اب سب کو کچھ ایسے فیصلے کرنے پڑے ہیں یا پڑ رہے ہیں جو کسی صورت میں بھی نہ ملک کے مفاد میں ہیں، نہ سیاست کے مفاد میں ہیں، نہ سیاسی جماعتوں کے مفاد میں۔ ٹھیک سر، آخری سوال یہ کرنا چاہوں گی میں کہ آپ کے خیال میں اس وقت جس طرح سے ریاکشن دے رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، اگر کوئی وہ سینیریو بنتا ہے ان کی جماعت کے لیے یا بین لگانے کی بات کی جاتی ہے جس پر حکومت سوچ بھی رہی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں واقعی ایسا ہونا بھی چاہیے ایک سیاسی جماعت کے ساتھ یا نہیں ہونا چاہیے؟ اس پر ایک سیاسی کارکن کے طور پر آپ کی کیا رائے؟ دیکھیے، اگر کوئی جماعت واقعی ہی پاکستان کے خلاف ایسی حرکت کرتی ہے کہ وہ جماعت پاکستان دشمنی پہ اتر آئی ہے، اس کی حرکات سے، اس کے فیصلوں سے پاکستان کی
का नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान की इमेज का नुकसान हो रहा है, तो आपका क्या ख्याल है, ऐसी जमात को काम करने देना चाहिए? नहीं बिल्कुल सर, फिर तो यकीनन उस चीज़ का खात्मा होना चाहिए जो मुल्क या स्टेट के मफाद में नहीं है। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि स्टेट के खिलाफ नहीं जाना चाहिए सर। लेकिन एक छोटी सी अर्ज मेरी भी सुन लेना। मेरा मकसद सिर्फ ये था पूछने का कि हमारे यहाँ सियासी जमातें इख्तिदार में आने के बाद फिर फैसले करने में जल्दबाजी करती हैं। ये जो आर्टिकल 6 लगाने की बात कर रहे हैं, पीटीआई ने कहा जी हम इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगा देंगे, नून लीग कह रही है हम पीटीआई के अरकान पर आर्टिकल 6 लगा देंगे। तो सर आपके ख्याल में ये भी कोई इंसाफ नहीं है कि एक दूसरे के ऊपर हम आर्टिकल 6 का बेदरग इस्तेमाल करें, चाहे अपोजिशन हो चाहे हुकूमत हो? ये जो सियासत की ज़बान हमारी हो गई है ना, ये बहुत खराब हो गई है। ये कोई 1-2 साल में नहीं हुई, काफी अरसे के अंदर से जाके ग्रेजुअली इसमें एहसास आता गया है जी। हम एक दूसरे को कह रहे होते हैं जलसों में खड़े होकर, बड़े लीडर भी कह रहे हैं हम फांसी लगा देंगे, हम फलां को उल्टा लटका देंगे, हम फलां की गर्दन काट देंगे। तो ये मतलब नहीं होता कि हमने वाकई उसको उल्टा लटका देना है, हमने कोई वाकई उसकी टांगे काट देनी है, जबान काट देनी है। तो ये तलमीहन इस्तारतन बातें होती हैं, नहीं होनी चाहिए। गुफ्तगू में ऐसे अल्फाज का चुनाव और इस्तेमाल होना चाहिए, देखिए ना, ताकि कल आपको शर्मिंदगी ना हो। आज सूरत हाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के लिए और महमूद खान असदज़ई साहब के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते रहे, जो परवेज अलाई साहब के लिए खान साहब अल्फाज इस्तेमाल करते रहे, आज उनको अपने अल्फाज अंडू करने पड़ेंगे तो कितना तकलीफ होगी, कितनी उनको हजीमत उठानी, अगर वो मुनासिब समझे तो उनको हजीमत उठानी पड़ेगी। सो बेहतर तो यही है कि हम भी सबक सीखें, हमसे भी गलतियां हुई माजी में, हम अब कोशिश कर रहे हैं कि अपनी गलतियों से सीख के आइंदा इनका यादा ना हो। तो ये मुनासिब तरीका नहीं है। रहा ये कि आर्टिकल 6 लगे ना लगे, क्या फैसला हो, आर्टिकल 6 क्यों लगता है? आइन तोड़े जाने पे। ये आइन के अंदर लिखा है कि अगर आइन तोड़ा गया है तो उसके ऊपर आर्टिकल 6 लग सकता है, लगना चाहिए। और अगर इसका फोरम सुप्रीम कोर्ट हो और सुप्रीम कोर्ट ये कहे कि फलां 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 शख्स ने जो इक़दाम किया है ये पाकिस्तान के आइन को एब्रोगेट किया है, आइन को तोड़ा गया है, तो ये तो फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जी, कि किसी फर्द की राय नहीं है जी। हम फिर भी कह रहे हैं कि तहम्मुल से काम लेना चाहिए। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कमर ज़मान कारा साहब, पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा। और हमेशा की तरह मुदब्बिराना सियासत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़रूर इसका इरादा करती है, सोच समझ कर तहम्मुल के साथ फैसले होने चाहिए। लेकिन बज़ाहिर जो मुल्की हालात हैं उसमें यह मुश्किल नज़र आता है हुकूमत की तरफ से भी और अपोजिशन की तरफ से भी। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक इत्तेहादी होने की हैसियत से इसमें अहम रोल प्ले कर सकती है, जो कि आने वाले दिनों में शायद नज़र भी आए। इसी के साथ ही प्रोग्राम से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।